अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं अरीज फातिमा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पेशावर वाले जलसे को, जिसको उन्होंने कहा था कि इंतहाई कामयाब तरीन जलसा होगा और मुल्की तारीख का सबसे शायद ये बड़ा जलसा होगा, और इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं वो भी अडियाला जेल से बाहर आ जाएंगे, लेकिन ये सारी स्टेटमेंट्स धरे के धरे, नारे धरे के धरे रह गए और हुकूमत ने इसको नाकाम तरीन जलसा जो है वो करार दे दिया है। इसके बाद चीजें कुछ और भी हैं जो मजीद एक्सपोज हुई हैं। इन तमाम तर बीट्स पर डिटेल से बात करने के लिए स्टूडियोज में मेरे रूबरू हैं सीनियर पॉलिटिशियन वेरी ऑनरेबल खुर्रम हमीद रोखड़ी साहब। बहुत शुक्रिया रोखड़ी साहब ज्वाइन करने का। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा था, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि क्या अवाम जो है अब इस तहरीक में या कोई भी ऐसा एहतजाज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड है, कोई दिलचस्पी नहीं रखता? दिलचस्पी रखते होते हैं उस एहतजाज में वो लोग जो उस मूवमेंट का हिस्सा होते हैं। ठीक है। अब जो किसी भी मूवमेंट का हिस्सा हो या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा हो, तो उनके अंदर डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं। तो जब टाइम गुजरता है और आप, जैसे मैं कोई भी ऐसा वादा करूं कि ये अगर होगा तो उसके बाद ये अचीव करेंगे, ये होगा तो ये अचीव करेंगे, तो इनका जो सारा फोकस रहा है वो रहा है जलसे, एहतजाज, फ्रिक्शन, निकलो मरो मारो के ऊपर। तो वो इसको कॉन्टिन्यूसली कर चुके हैं और वन बाय वन, ये नहीं है कि ये कॉन्टिन्यूस एक कर चुके हैं जी। तो उनका जो मेजर सेक्शन है जो लोग उनके साथ था वो ड्रॉप हो गया, क्योंकि उन्होंने देखा कि पहली दफा भी झूठ था, दूसरी दफा भी झूठ था, तीसरी दफा भी झूठ था। तो और फिर वो ये देखते हैं कि ये जलसे जुलसे तो कर रहे हैं, लेकिन ऑल ऑफ देम, जो भी इनके नवे एमएनए हैं या इनका चीफ मिनिस्टर है या बाकी, तो वो तो एक बड़ी लैविश लाइफ गुजार रहे हैं, पैसा भी बना रहे हैं सारे। तो दूसरी कैटेगरी जो होती है, जो कि पार्टी की तंजीम होती है या वो जो डीपली रूटेड लोग होते हैं उस पार्टी के साथ, वो भी ब्रेक हो गए। उन्होंने कहा इन्होंने तो लुट डाली हुई है सारों ने, तो ये पैसा बना रहे हैं, ये इनके रिश्तेदार ये कर रहे हैं, ये ठेके ले रहे हैं, ये तो बड़ा सेक्शन भी टूट गया। और जो पार्टी को चलाता है, ये वाला सेक्शन, जो पार्टी के वर्कर्स होते हैं या जो पार्टी के मेन किरदार होते हैं, वो इनकी अपनी इन हरकतों की वजह से टूट गया और वो साइड पे चले गए। तो जब ये दो लोगों के ग्रुप ना हो तो फिर कोई भी आता नहीं है जलसे। लेकिन इस जलसे के अंदर जो एक नुमाया चीज और नोट हुई वो ये थी कि इनके इनर कॉन्फ्लिक्ट। अब इनकी वरी ये नहीं है कि लोग आ रहे हैं नहीं आ रहे। अब जलसों में एक ग्रुप जो स्टेज के ऊपर खड़ा हुआ है और जो ग्रुप नीचे वो उसको रिडिक्यूल कर रहा है। अब ये आ गए उन झगड़ों के ऊपर कि इनको ये परवाह नहीं है कि जलसा फेल हो गया, लोग आए नहीं आए, अब ये एक दूसरे को टारगेट। अच्छा रोखड़ी साहब, ये आपने भी जिक्र किया कि मरो और मारो और जिस तरह का कल्चर प्रमोट किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, ना सिर्फ अभी बल्कि बहुत पहले से हमने देखा, उस कल्चर का रिफ्लेक्शन हमने इस एहतजाज में भी देखा। बदनज़मी थी, लोगों ने एक दूसरे को मारा पीटा और स्टेज की तरफ जो नामुनासिब चीजें फेंकी गई, ये किस चीज की अक्कासी करता है? नहीं, ये तो लोकल फ्रिक्शन आ गई ना। मरो मारो तो वो ये कहते थे कि दूसरों को मारो, ये नहीं कहते थे कि आपस में लड़ो। ये तो ये था कि हमले कर दो हुकूमत पे, तनसीबात पे। तो अगर तो हमला करोगे और मारोगे तो तुम कामयाब होगे और मर जाओगे तो तुम बड़े एक हीरो होगे। तब वो चैप्टर क्लोज हो गया। अब ये वाली जो चीज है, ये वो बदतहजीबी या वो एक गंदी रवायात का असर जो इनके ऊपर अपना है, वो ऐसे कहते हैं ना, अब कमीज उठा के अपना पेट ये दिखा रहे हैं कि दिस इज व्हाट वी आर। अब ये जलसे के अंदर एक और बड़ी घिनौनी इन्होंने हरकत की कि जो औरतों का सेक्शन होता है वो स्टेज के बिल्कुल सामने होता है और कॉर्डन होता है। अब इस जलसे के अंदर नौजवान, उन्होंने वो तोड़ा क्योंकि रश तो था नहीं, और वो आके जहां लड़कियां बैठी थी 50-100 इस तरह, उनके अंदर आके घुस गए, उनको हैरेस किया, सेल्फियां बना रहे हैं। तो इस जलसे के अंदर आपको हर बदतमीजी, बदतहजीबी विद इन देम नजर आएगी, आपस में वो गन करते रहे। जो बीज बोया था वो अब काट जैसे ट्रेंड किया था लोगों को, वैसा इनके साथ हो रहा है। ठीक है। अच्छा, ये सीएम केपी जो है वो ये कह रहे हैं कि अब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ही हैं जो बानी तहरीक इंसाफ का मसला हल कर सकते हैं। तो पहले तो ये कहते थे कि अदालतें जो हैं वो खुदारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आवाज सुने और हमारे मसाइल हल करें, तो ये फिर एक मरतबा फिर से यू टर्न की सियासत पे खेल रहे हैं? नहीं, इनको आप देखें तो ये शुरू से अफवाज पाकिस्तान को अपने इस चैप्टर में इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं इंटेंशनली।
ٹھیک ہے. یہ ایک میسج دیتے ہیں انٹرنیشنل ورلڈ کو کہ دیکھو پاکستان میں کوئی جوڈیشری اہم نہیں ہے, یہاں پہ کوئی سول گورنمنٹ اہم نہیں ہے, ہم یہاں پہ فوج اہم ہے. اور یہ باہر جب بھی آپ جو بھی وزٹ ہوگا اس کے بعد یہ ڈرامہ شروع کریں گے تو انٹرنیشنل ورلڈ میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہم یہ جمہوریت نہیں ہے, یہاں پہ ایک ہے. تو یہ اس کو اس چیز کے ساتھ جوڑیں کہ یہ ہمیشہ ملائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ انٹینشنلی ایسے بیان دیتے ہیں جو ان کی پالیسی کا حصہ ہیں تاکہ یہ افواج پاکستان کو ڈیمیج کر سکیں. لیکن دوسری طرف آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ رائٹ فرام دا ڈے ون جب انہوں نے کہا نہیں ہم نے بات ہی نہیں کرنی ان کے ساتھ جن کی گورنمنٹ, ہم تو بات کریں گے وہ جو اصل لوگ ہیں. لیکن ایک پالیسی رہی ہے فیلڈ مارشل کی اور افواج پاکستان کی کہ انہوں نے 100% انگیجمنٹ یعنی 100% ڈس انگیجمنٹ اور انگیجمنٹ کی طرف رخ ہی نہیں کیا. اور ہمیشہ یہ کہا کہ آپ نے بیٹھنا ہے, آپ پولیٹیکل لوگوں کے ساتھ بیٹھیں, پولیٹیکل گورنمنٹ جو ہے اس کے ساتھ بیٹھیں اور اپنے مسائل حل کریں. تو اس کو اس تناظر میں دیکھیے. اچھا ٹھیک ہے, اب آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاس راستہ کیا بچا ہے؟ احتجاج کرتے ہیں تو وہ کامیاب نہیں ہوتا, تحریک چلاتے ہیں تو وہ کامیاب نہیں ہوتی, تو پھر کیا کوئی آپشن پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے ایسے سیاسی جماعت یا آپشنز ختم ہو گئے؟ دیکھیں سیاسی جماعت نے جو پالیسی اڈاپٹ کی آفٹر ووٹ آف نو کانفیڈنس تو وہ سیاسی رہی نہیں. انہوں نے اڈاپشن کر لی ایک پروگریسو پولیٹیکل پارٹی سے, انہوں نے ایک ایگریسو اینٹائی اسٹیٹ ملیشیا کا روپ دھارنے کی کوشش کی, حملے کر دو, فلانا کر دو, فلانا کر دو. تو اب اس پوائنٹ کے اوپر جو کیوس ہے جو انہوں نے ایرپٹ ہوا ہے یا انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے, انہوں نے اس کیوس کو بڑھانا ہے, اس کو کم نہیں کر سکتے. تو اب ایکسپیکٹ یہ کریں کہ اچانک ہو سکتا ہے یہ نیشنل اسمبلی سے استعفیٰ دے دیں, ہو سکتا ہے یہ خیبر کے پی کی اسمبلی کو کہیں تحلیل کر دو. تو یہ پولیٹیکل کیوس کو اور ایموشنل ڈس آرڈر امنگ پیپل کو بڑھانے کے لیے کہ لوگ پریشان رہیں اور وہ یہ نہ سمجھیں کہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, تو دے ول گو اور اس کو خود خراب بھی کریں گے. کیا خود مزید خراب کرتے چلے جائیں گے تو پھر چیزیں تو ان کے لیے اپنے لیے خراب نہیں ہوتی. نہیں خرابی کا تو انہوں نے یہ سوچنا ہی چھوڑ دیا نا کہ ہم نے کوئی بہتری کرنی ہے. آپ ان کی پوری موومنٹ کو دیکھ لیں کہ اس کے اندر کوئی ایسی چیز آپ کو نظر نہیں آتی کہ جس میں کوئی سینٹی پریویل کرے یا بہتری کی طرف یہ تو بات ہے. تو یہ مزید جو آپ کا سوال تھا پہلا کہ یہ کیا کریں گے, تو میرا جواب یہ ہے کہ یہ پھر کوئی نہ کوئی ایسا کام کریں گے جس سے کیوس پھیلے, لائک نیشنل اسمبلی سے استعفیٰ دے دیں, لائک وزیر اعلیٰ کو کہیں تم یعنی یہ they will do something nonsense again. اچھا یہ بھی کہتے ہیں کہ بانی تحریک انصاف کے پاس کوئی نہ کوئی آفر موجود ہے, یا تو پھر خاموش ہو جائیں یا تو پھر ملک سے باہر چلے جائیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسی سچویشن کے اندر اگر پارٹی کے اندر سے اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں تو کیا واقعی میں کوئی آفرز موجود ہوں گی؟ کوئی آفر نہیں ہے, انہوں نے خود آفر لینے کی کوشش کی. اس کا تو میں خود میں گواہ ہوں کہ ان لوگوں نے خود ڈفرینٹ جو ان کے قریب گروپس تھے انہوں نے کوشش کی, جیسے میرے صاحب آ رہے ہیں, آپ کے پاس آ رہے ہیں کہ ہمیں کسی طریقے سے واپسی کا راستہ دے دو. لیکن فرام گورنمنٹ ان کو صرف ایک چیز کلیئرٹی کے ساتھ بتائی گئی تھی کہ آپ نے کوئی بھی جو پولیٹیکل ڈائلاگ کر رہے ہیں وہ سٹنگ گورنمنٹ کے ساتھ کر رہے ہیں. یہ جو ابھی ایک چیز چل رہی ہے نا کہ جی آپ باہر چلے جائیں آپ کو فلانا کر دیا جائے گا, یہ سب جھوٹ ہے. ہاں ہمیں اتنا بالکل علم ہے اور شواہد کے ساتھ ایویڈنس کے ساتھ علم ہے کہ یہ جو کوشچن ہے کہ یہ خود بھاگتے رہے ہیں کہ ہمیں کو راستہ دے دو. اوکے اچھا, ٹرمپ کے حوالے سے جو فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر آف پاکستان ان کی ملاقات ہوئی, چونکہ بڑا کامیاب دورہ رہا, اس کے بعد کچھ چیزیں جو ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کی جانب سے بڑی نیگیٹو سامنے آ رہی ہیں. وہ کیا چیزیں ہیں اور ان کو یہ روپ یا یہ اینگل کیوں دیا جا رہا ہے؟ نہیں اس پہ ہم پریسائسلی کس پہ جائیں گے, کون سی؟ ایک تو پکچر والی میرا خیال ہے کوئی اس طرح کا معاملہ, پکچر ہے کوئی. اب انٹرسٹنگ چیز ہے, پاکستان کیونکہ اکانومی میں آگے جا رہا ہے اور پاکستان کے وہ ایشوز جو آپ کے کور ایشوز ہیں, ٹیررزم, آپ کا انٹیریئر سیکورٹی, اور ہمیں یہ سارا پتا ہے کہ انڈیا انوالو تھا اس میں. BLA کو کر دیا گیا, بین کر دیا گیا, TTP کے اوپر پریشرز ہیں. تو یہ تمام انڈین لنکڈ وہ چیزیں ہیں جو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے جاری تھیں, اور اسپیشلی کہاں جاری تھیں؟ ان علاقوں کے اندر جو آپ کے ایسٹس ہیں. اب اگر آپ کے پاس آئل ہے
तो आप एक मुल्क ऑयल नहीं निकालते, सऊदीया के पास तेल है, तो सऊदीया का तेल को सऊदीया नहीं निकाल रहा है, इंटरनेशनल कंपनीज है, ऑयल कंपनीज है, वहां पे वो तेल निकालती हैं और उसका बड़ा हिस्सा सऊदीया लेता है, इसलिए सऊदीया खुशहाल तरीन मुल्क है दुनिया का। अब क्योंकि हम जा रहे हैं इकोनॉमी की तरफ, अब हम अगले स्टेप की तरफ जा रहे हैं, हमारे पास जो एसेट्स हैं हजारों लाखों कदीम अरबों सालों के जमीन में पड़े हैं, अब जब हम उनको निकाल कर या हम उनकी अच्छी डील्स कर रहे हैं, चोरी नहीं कर रहे, एक होता था पता है चोरी चीज हो रही है, अब आप कह रहे हैं नहीं, जो भी होगा कॉन्ट्रैक्ट वो बड़े लेवल पे होगा, सामने होगा, और हमारा जो हक बनता है यानी 60% 70% हमारा होगा जो दुनिया का एक राइट है, और हम 30% वो होगा। तो अब आपने वो रास्ता अडॉप्ट किया और पाकिस्तान ने इकोनॉमी में आपने आईटी की तरफ, आपने मिनरल्स की तरफ, आपने ऑयल की तरफ, आप उन चीजों में जाके जब आपने एक प्रिंसिपली एग्री कर लिया कि अमेरिकन, सऊदी, चाइनीज बड़ी बड़ी कंपनीज दुनिया की आपकी तरफ आने लग गई हैं, तो अब इनको मौत पड़ गई। किसको? इंडिया को खासतौर पर। तो जब इंडिया को मौत पड़ी कि वो ये तो कहानी यहां जाने वाली है, वो तो बेच रहा था सिर्फ मिसालें, वो तो क्योंकि उसके पास है कुछ नहीं, उसकी अपनी इंडस्ट्री जो है वो आपकी मिनरल्स पे चलती थी और आप उसको कम यानी टके भाव बेच रहे थे इंडियंस को, आप उसकी सीमेंट इंडस्ट्री भी आप पे चलती थी, आपने वो भी बंद कर दी। आपने कहा नहीं अब वो काम नहीं होगा, अब मुल्क की चीजों का, मुल्क की मादनियात का मुल्क को और पब्लिक हमारे लोगों को फायदा होगा, चोरी छुपे काम नहीं होगा। तो अब मौत पड़ गई है, तो अब इस तरह की वो कंट्रोवर्सी का भी तस्वीर निकाल लेंगे। और इंडियंस बेसिकली मौत इंडियंस को है, अब इंडियंस के उन बयानियों को ये आगे लेके चलते हैं, ये पुराना काम है इनका। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। रोकड़ी साहब हमारे साथ मौजूद थे। इंशाल्लाह नेक्स्ट पॉडकास्ट में आपसे मुलाकात करते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।